पावर ऑफ माइंड का मतलब है वो सिस्टम जो इंसान की हर हरकत, हर एहसास, हर चीज को कंट्रोल करता है। और जो अल्फाज आप अदा करते हैं या आप वो बात क्यों कर रहे हैं, किस मकसद के लिए कर रहे हैं, ये सब आपके माइंड पावर है जो आपकी जबान से अल्फाज को अदा करवाता है। बॉडी लैंग्वेज का मतलब है आपकी जिस्मानी हरकत आपकी बात के मुताबिक हो। ये हैं दोनों पावर्स जिनको इस्तेमाल करके आप अपनी जिंदगी बेहतर बना सकते हैं। एक नए तहकीकी मुताले से इस बात का इंकशाफ हुआ है कि बालिग इंसान दिन भर सिर्फ जागने के दौरान कम अज कम 1,00,000 अल्फाज सुनता और पढ़ता है। इस तहकीक के मुताबिक इंसान दिन भर में मामूल के कामों के अलावा सिनेमा जाते वक्त, रेडियो सुनते हुए, इंटरनेट इस्तेमाल करते हुए और अखबार का मुताला करते हुए इंतहाई वसी पैमाने पर जहन में अल्फाज का जखीरा कर लेता है। इस तरह दिन भर के मुख्तलिफ मामूलात जिंदगी अंजाम देते हुए इंसानी जहन कम अज कम 34 GB मालूमात का तजिया करता है। ये अल्फाज न सिर्फ इंसानी दिमाग पर दबाव बढ़ाते हैं बल्कि कसीर मालूमाती जखीरा दिमाग पर सैलाबी अंदाज में असरअंदाज होकर इसके निज़ाम को बुरी तरह मुतासर भी करता है। रिसर्चर्स ने पहली मरतबा जहन का बेहोशी की हालत में होने के दौरान मुताला किया। दिमाग के मुताले के इस नए तरीके में बेहोशी के टीके के फौरन बाद तस्वीरों के जरिए मरीज के जहन के अंदर बिजली की हरकत का जायजा लिया जा सकता है। तहकीकाती इदारे ने बताया कि मरीज के बेहोशी की हालत में जाते ही जाहिर होता है जैसे जहन के मुख्तलिफ हिस्से आपस में बातें कर रहे हों, लेकिन इनका कहना था कि मुकम्मल मालूमात के लिए अभी और बहुत काम करना होगा। इस तरीके से डॉक्टर ये जान पाएंगे कि स्ट्रोक और दीगर दिमागी चोटों में दिमाग में किस हिस्से को नुकसान पहुंचता है। साइंसदानों ने इस निज़ाम की दरियाफ्त कर ली है जिसकी वजह से दिमाग यादें बनाने के काबिल होता है। जहाँ दिमागी खलिये एक दूसरे से मिलते हैं, इसके बारे में कहा जाता है कि ये वो मरकज है जहाँ मालूमात का तबादला और दिमाग में मालूमात जमा होती हैं। लेकिन तहकीककारों का कहना है कि इनको अब ये मालूम हुआ है कि सिनैप्सिस मॉलिक्यूल कैसे यादें पुख्ता करने के हवाले से काम करते हैं। वैसे तो सादा पानी ज्यादा पीने के बेशुमार फवायद होते हैं, लेकिन नई तहकीक के मुताबिक सादा पानी का इस्तेमाल जहनी सलाहियतों में इजाफा देता है। सादा पानी पर की जाने वाली तहकीक के मुताबिक ये बात भी सामने आई कि किसी जहनी आजमाइश के काम से पहले 3 गिलास पानी के इस्तेमाल करने वाले अफराद की कारकर्दगी पानी ना पीने वालों के मुकाबले में ज्यादा बेहतर होती है। माहरीन का कहना है कि प्यास लगने से इंसानी जहन मुतासिर होता है जिससे दिमागी सलाहियतों में भी वाज़े कमी आ जाती है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा पानी पीकर इससे बचा जा सकता है। माहरीन के मुताबिक वो दिन दूर नहीं है जब इंसान का दिमाग सॉफ्टवेयर की तरह अपलोड किया जा सकेगा। दुनिया में एक बेहतरीन और कामयाब फार्मूला है जो कि आपके अपने नस्बुलैन और अहदाफ को हासिल करने का जरिया है। ये अमली तौर पर लाखों लोगों पर आजमाया गया है। ये बेहतरीन काम करता है और 100% लोगों को फायदा हुआ है। PMBL एक शख्सियत है। मौजू जिंदगी गुजारने का बेहतरीन रास्ता है, अच्छे ताल्लुकात को बनाने में मदद करता है, बल्कि आप अपनी आदत को कंट्रोल कर सकते हैं। ये जिंदगी के किसी भी शोबे में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं तो आपको PMBL लाजमी करना चाहिए। इंसान को दूसरी मखलूकात से मुमताज बनाया गया है क्योंकि बनी नौ इंसान खुदा ताला के साथ एक रिश्ता इस्तवार करने के ख्वाहिशमंद थे, और जैसा कि खुदा ताला ने इंसान को मादी और गैर मादी हिस्सों से तख्लीक किया, वाज़ह मादा वो है जो कि महसूस किए जाने के काबिल हो। जिस्मानी बदन, हड्डियाँ, अज़ा और तब तक बाकी रहते हैं जब तक एक मादी जान जिंदा रहता है। गैर मादी हालतें वो हैं जो कि महसूस किए जाने के काबिल ना हों, जैसा कि जान, रूह, अकल, मर्जी, ज़मीर वगैरह। तमाम इंसानी मादी और गैर मादी दोनों तरह की खसूसियात के हामिल होते हैं। ये बात वाज़ह है कि तमाम बनी नौ इंसान गोश्त, हड्डियों, आज़ा और खलियात पर मुश्तमिल एक बदन रखते हैं। ताहम ये इंसान की महसूस ना की जाने वाली खसूसियात हैं जो कि अक्सर ज़ेर बहस आती हैं। इनके बारे में कलाम क्या कहता है कि इंसान एक जीती जान के तौर पर खलक हुआ था और अल्लाह ने इंसान में अपनी रूह फूंकी, और साथ ही अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपने दिल की हिफाजत करो क्योंकि ज़िंदगी का सरचश्मा वही है। जान और रूह की तकसीम वो चीज़ है जिसका अकली इम्तियाज सिर्फ खुदा ही कर सकता है। गुज़िश्ता बरस साइंसदान इंसानी जिस्म के कई अजायबात जान चुके हैं, लेकिन
وہ دماغ کے اسرار سے واقف نہیں ہو سکے۔ سائنسی تحقیق کے باعث رفتہ رفتہ نئے نئے راز افشا ہو رہے ہیں، انہی میں سے حیرت انگیز انکشاف پیش خدمت ہیں۔ انسان جب کوئی بات یاد کرنے کی کوشش کرے تو کچھ دیر لگتی ہے، ایسی حالت میں بعض لوگ اپنی یادداشت کو برا بھلا کہتے ہیں، حالانکہ اس میں بیچارے دماغ کا کوئی قصور نہیں ہوتا۔ دراصل ہمارا دماغ 100 ارب عصبی خلیوں کا مجموعہ ہے۔ جب ہم کوئی بات یاد کرنے کی سعی کریں تو ہمارے احکامات دماغ میں فی سیکنڈ 160 میٹر کی شرح سے دوڑتے ہیں، چنانچہ احکامات بجا لانے میں کچھ دیر لگ جاتی ہے۔ ایک اور دلچسپ بات، انسانی دماغ کا وزن صرف 3 پاؤنڈ ہے، لیکن وہ اپنی سرگرمیاں انجام دیتے ہوئے جسمانی توانائی کا 60% استعمال کرتا ہے۔ یل سائنسز انسٹیٹیوٹ میں ڈاکٹر عبدالسمد کا دریافت کردہ علم، جسے HMF کہا جاتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں HMF کیا ہے۔ HMF کا مطلب ہیومن میگنیٹک فورس ہے، یعنی یہ اللہ رب العزت کی انسان کو دی ہوئی مقناطیسی قوت ٹیلی پیتھی ہے، جس سے انسان کی زندگی میں خوشحالی و کامیابی آتی ہے۔ کائنات میں جو بھی جاندار یا بے جان چیزیں موجود ہیں، ان میں مقناطیسیت موجود ہے، لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ نہ تو اس مقناطیسیت سے واقف ہیں اور نہ ہی اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کا طریقہ جانتے ہیں۔ جس طرح ہم اپنی بہت سی چھپی ہوئی طاقتوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں اور ان سے کوئی کام نہ لینے کی وجہ سے انہیں بے اثر بنائے رکھتے ہیں، اسی طرح ہم اپنی مقناطیسی طاقت سے بھی ہمیشہ بے خبر رہتے ہیں۔ HMF انسان کی شخصیت کو نکھارتا ہے اور دیکھنے والوں کے لیے انسان آئیڈیل بن جاتا ہے، انسان کی خود اعتمادی کو بڑھاتا ہے، اس سے تعلقات بہتر ہو جاتے ہیں، جیسا کہ ازدواجی تعلقات، معاشرتی تعلقات، لسانی تعلقات، کاروباری تعلقات، ملنے جلنے والوں کے ساتھ تعلقات اور دیگر بہت ساری کامیابیاں اس میں شامل ہیں۔ اس سے اخلاقی مسائل بھی درست ہو جاتے ہیں، اس سے ہر قسم کے جائز مطالبات پورے کیے جا سکتے ہیں۔ تعلیمی مسائل جیسے خود اعتمادی میں اضافہ ہوتا ہے، گریڈ بہت بہتر ہو جاتے ہیں، حافظے میں بہتری ہوتی ہے، امتحانات کا خوف ختم ہو جاتا ہے، باڈی لینگویج بہت بہتر ہو جاتی ہے، گھر اور اسکول کی زندگی میں نظم و ضبط پیدا ہو جاتا ہے۔ HMF سے ہم نہ صرف اپنی زندگی کو خوشگوار بنا سکتے ہیں، بلکہ یہ ہماری ذہنی اور جسمانی صحت کا بھی ضامن ہے۔ اس کو ہم نہ صرف جسمانی مسائل کے علاج کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، بلکہ نفسیاتی مسائل جیسے کہ اسٹریس، ٹینشن، ڈپریشن، فرسٹریشن، خوف، بیجا خوف، انجانا خوف، ڈر، وہم، وسوسے، تشویش، انگزائٹی، ذہنی الجھنے، ناپسندیدہ عادات سے چھٹکارا ممکن ہے۔ نیند کے مسائل جیسے کہ نیند کا نہ آنا، نیند میں بے چینی، ڈرنا، پٹھوں کا کھچاؤ وغیرہ، ہم HMF کے ذریعے ان سب مسائل سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ HMF میں بہت سے فارمولے ہیں جن کو ہم اپناتے ہوئے اپنی زندگی کامیاب اور بہتر بنا سکتے ہیں۔ HMF سے ہم اپنی باڈی لینگویج کو بہتر بنا سکتے ہیں، اپنی پروفیشنل اور پریکٹیکل لائف کامیاب بنا سکتے ہیں۔ PMBL، ڈیلی گولز، ویکلی گولز، منتھلی گولز اور ایئرلی گولز حاصل کرنے میں ہماری مدد کرتا ہے۔ PMBL ہمیں بتاتا ہے کہ ہم کس طرح سے پریزنٹ میں رہ کر اپنے آپ کو کامیاب تر بنا سکتے ہیں۔ HMF کے کچھ فوائد مندرجہ ذیل ہیں: با اصول اور متوازن زندگی کا اصول، کم بیمار ہونا، آواز دلکش اور اثر انگیز ہونا، آنکھوں میں چمک پیدا کرنا، گفتگو متاثر کن ہونا، پر اعتماد ہونا، بزنس میں ترقی کرنا، ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانا، ارتکاز توجہ کو بڑھانا، منتشر خیالی سے بچنا، دوسروں کو پیغامات بھیجنا اور بآسانی اپنا حق ادا کرنا۔